पूरी की पूरी प्लानिंग की जाती है शकील बट को मरवाने की। हाँ, मैं सारा प्लान कर लेता, लड़के भी तैयार कर। मुझे लगता है ऑडियो पर कहानी रुकने वाली नहीं है, वीडियोस भी आएंगी। एहसन शुरू से ही ज़रा क्रिमिनल माइंडेड था। इन खातून से मुलाकात एहसन शाह की एक पार्टी में हुई थी। इसके अकाउंट में पैसे कैश जमा कराए गए थे। एडवांस पेमेंट लेकर अल्लाह ताला के घर चला गया था, वहाँ ये घिनौना खेल खेल रहा था, तो वो पैसे कैश की सूरत में इसकी बीवी के पास थे। वो रोक नहीं रही, कुछ नहीं कह रही, उसके बारे में मजीद इन्फॉर्मेशन उसको दे रही है। पूरी कहानी उसको पता थी, इससे पहले क्या हुआ, इसके बाद क्या होने जा रहा है, अमीर बालाज के साथ क्या हुआ, वो खातून सब कुछ जानती थी। इनके टाइम की, इनके रूट की, इनके वहाँ तक पहुँचने की सब रेकी हो चुकी थी। वरना ऐसे ही कोई नहीं कि सीधे आके गोलियाँ मारे और आप मर गए। उसके पास मोबाइल फ़ोन, कार्टन के सूट, वो सहूलियत तो यहाँ पे नहीं मिलती जो उसे जेल में मिली। काली भेड़ें पुलिस में भी हैं। एहसन शाह और एहसन शाह की बीवी की जो ऑडियो कॉल लीक होती है, और ऑडियो कॉल में कहा जाता है कि तू फनकार है, और पूरी की पूरी प्लानिंग की जाती है शकील बट को मरवाने की। हाँ, मैं सारा प्लान कर लेता, लड़के भी तैयार कर। फराह इकरार इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। आपने इस केस को बखूबी देखा और आप रिपोर्ट भी करती नहीं अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के ज़रिए। क्या देख रही हैं कि ख़वातीन, हमारा तो नज़रिया ये बना हुआ है कि जो ख़ातून होती है वो गलत कामों से रोकती है, वो बीवी हो, बहन हो या माँ हो, वो मना करती है, लेकिन वो तो शह दे रही है। उसके लिए ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो ख़ातून है उसकी अपनी सोच कैसी है, खुद वो किस तरह की चीज़ें कर रही है, आया वो चीज़ें बाकियों की नज़र में ठीक हैं या नहीं है। तो अगर इन खातून की हम बात कर लें तो इससे पहले भी जब हम केस इनिशियल स्टेज पर अमीर बालाज कत्ल को रिपोर्ट कर रहे थे और इसके बारे में इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, तो हमारे ज़राए हमें बताते थे कि इन खातून से मुलाकात एहसन शाह की एक पार्टी में हुई थी। ये ख़ुद भी पार्टी में जाना पसंद करती थी, और आपको पता है कि पार्टीज़ जो अंडरग्राउंड पार्टीज़ होती हैं वो कैसी होती हैं, वहाँ पे नशे का भी इस्तेमाल हो रहा होता है और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही होती है। तो ये तमाम जो चीज़ें थी उनको ये गलत नहीं महसूस होती थी। फिर जब एहसन से शादी हुई इनकी, एहसन शुरू से ही ज़रा क्रिमिनल माइंडेड था। बालाज से मुलाकातों के लिए पैसे वसूल करने हों या किसी से डरा धमका के पैसे भत्ते की सूरत में वसूल करने हों या उसको इस्तेमाल करना हो, उसमें इन्वॉल्व रहा है। इस तरह की तो कई चीज़ें सामने आई हैं। सामने आपने खुद केस देखा है, आपको पता है। फिर आपको वो चीज़ भी याद होगी कि जब इस खातून के अकाउंट को देखा गया, हाउसवाइफ थी, कोई काम तो नहीं करती थी, कोई जॉब तो नहीं करती थी, तो इसके अकाउंट में पैसे कैश जमा कराए गए थे। वो जब मज़ीद इन्वेस्टिगेट किया गया कि वो पैसे कहाँ से आए थे, तो ये उस वक्त की बात है जिस वक्त एडवांस पेमेंट लेकर, जिसको कहते हैं सुपारी लेकर, अपने ही दोस्त की खुद अल्लाह ताला के घर चला गया था, वहाँ ये घिनौना खेल खेल रहा था, तो वो पैसे कैश की सूरत में इसकी बीवी के पास थे। बीवी ने ही वहाँ जमा कराए थे। तो अब आप देख लें कि बैकग्राउंड आपको पता चल गया कि वो तमाम चीज़ें जो हमारी नज़र में, आमतौर पर ख़वातीन की नज़र में ठीक नहीं होती, गलत होती हैं या क्राइम होते हैं, उस खातून की ज़िंदगी में वो एक मामूली बात थी। तो इसीलिए तो इतने कॉन्फिडेंस से कह रही है कि एहसन शाह तूते पहले ही फनकार है। जब वो कहता है कि मैं जेल दा फनकार बन गया, तो वो कहती है बड़े प्यार से कि तू ते पहले ही फनकार सी। जेल दा तो मैं फनकार हो गया, हुन जेल दा काटू हो गया, मेरा ब्लॉग बदल दिया जान, तो वैसे भी फनकार है। फिर वो कहती है, फिर वो उसको बता रहा है पूरी प्लानिंग। अच्छा, जब वो प्लानिंग बता रहा है, वो आगे से हंस रही है। उसने एक दफ़ा नहीं टोका कि देखो दोस्त तुम्हारा चला गया है, तुम्हारे पे केस चल रहा है, कुछ भी हो सकता है, कुछ नहीं समझा रही, वो हंस रही है। फिर बाप का जिक्र आता है, तब भी वो हंसती मुस्कुराती, बल्कि वो ऐड करती है कि हाँ, वो जिस साहब बादामी बाग वाले का तुम जिक्र कर रहे हो, जो शकील बट ऐसा ही है, उन्होंने मेरे वालिद को वो कुछ बताया कि उनकी जान ही निकल गई थी। यानी वो रोक नहीं रही, कुछ नहीं कह रही, उसके बारे में मजीद इन्फॉर्मेशन उसको दे रही है। चूँकि बीच में एहसन शाह रोक देता है कि ना नहीं लेना, वो बंदे का ना नहीं लेना, समझते गई होंगी, तो वो नाम नहीं लेती है। तो इसका मतलब है पूरी कहानी उसको पता थी, इससे पहले क्या हुआ, इसके बाद क्या होने जा रहा है, अमीर बालाज के साथ क्या हुआ, वो खातून सब कुछ जानती थी और इसके शाना बशाना मौजूद थी। तभी तो वो इस तरह हंसी ठट्ठे में ये तमाम बातें कर रहे थे। अच्छा, मैं कुछ फैमिली वालों से, रिश्तेदारों से मिला, उनका कहना है ये कॉल कर ले, आपके पास कोई सबूत वगैरह, वीडियोस, तस्वीर पहुंची हैं? देखिए, अब किसी के किरदार पे हम बात नहीं कर सकते, लेकिन जो बैकग्राउंड मैं आपको बता रही हूँ उसमें वो बहुत सी ऐसी अजीब व गरीब एक्टिविटीज़ में ज़रूर मुलविस रही हैं जिसको हमारा माशरा ना एक्सेप्ट करता है, ना उसको अच्छी नज़र से देखा जाता है, और फिर लोग इसी तरह के नामों से इन ख़वातीन को पुकारने लगते हैं या बुलाने लगते हैं। ये ज़रूर है, आपके फ़ोन में भी यकीनी तौर पर वो वीडियोस मौजूद होंगी, तस्वीर मौजूद होंगी, वो हम दिखा नहीं सकते, वो इस कदर घिनौनी हैं और अजीब हैं, उनके लफ्ज़ नहीं मुझे मिल रहे कि हम दिखा नहीं सकते। माशरे को
بہتر سمت لے جانا چاہتے ہیں, کسی کو ڈی ٹریک نہیں کرنا چاہتے, لیکن وہ ایسی نہیں ہے جو کوئی خاتون بڑے شوق سے ایسی تصاویر بنوائے یا ایسی ویڈیوز بنوائے یا اپنے شوہر کو اس چیز پر شے دے. اب ایک اور چیز دیکھیے, احسن شاہ کے موبائل سے جو ویڈیوز برآمد ہوئی ہیں جو ہم سب کے موبائل تک بھی پہنچ چکی ہیں, ایون اس دنیا سے ان کے چلے جانے کے بعد بھی, ایک بیوی کا ایکسیس ہوتا ہے اپنے شوہر کے فون تک, اس کو پتہ ہوتا ہے کیا کیا چیزیں موجود تھی. تو اب آپ اندازہ لگا لینا کہ دونوں ہی کس مینٹالٹی کا شکار ہیں, مطلب کس مینٹالٹی میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری, اور آگے بھی وہ یہی گزارے تھے. وہ کہہ رہا ہے میں سعودی عرب چلا جاواں گا, میں عوام میں بڑی خوشخبری دواں گا, پتہ نہیں وہ اپنے آپ کو ایک فینٹیسی ڈان سمجھ رہا تھا, بدماش بن گیا ہوں کہ میں نے بلاج کی مخبری کر کے اسے مروا دیا اور میں خود میں ایک بدماش ہوں. وہ گینگسٹر بننے کی تیاریاں کر چکا تھا, اس نے گینگ کے لوگوں کو پوائنٹ کر لیا تھا. پھر وہ آپ نے سنا وہ پہلا جملہ, وہ کہتا میں نے باس کو خوشخبری دینی ہے, اور ٹیم بھی بنا لی ہے میں نے. باس کون ہے؟ کوئی تو ہوگا نا باس, کیا پتہ یہ وہی باس ہو جن سے پیسے لے کے انہوں نے میر بالاج کو مارا, یعنی کہ بٹ برادران. یہ بھی کبھی امکان ہے اس بات کا, کیونکہ پولیس کے پاس نا اب کافی انفارمیشن آ گئی ہے. آپ خود بھی پولیس سے گفتگو کر کے آئے ہیں, ہمارے بھی کافی پولیس والوں سے گفت و شنید ہوتی رہتی ہے. نام ابھی وہ اناؤنس نہیں کریں گے, لیکن وہ گینگ کے جو مہرے یہ بتا رہا تھا میں بڑے فٹ بندے لے کے آیا ہوں, وہ سارے ابھی بہت جلدی منظر عام پر آئیں گے. پولیس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ جیل کے اندر ایک قیدی ہے اور اسے سب سے علیحدہ رکھا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بلاج کے جو دوست بھابھی جیل میں موجود ہوں وہ اسے مار نہ دیں, اس کے باوجود اسے علیحدہ جیل میں رکھا گیا ہے, اور یہ ساری کی ساری فیسلٹیز اس کے پاس, موبائل فون, کاٹن کے سوٹ, کھانا پینا کھلا, وہ سہولیات تو یہاں پہ نہیں ملتی جو اسے جیل میں ملی. یہ آپ کا بڑا ویلڈ سوال ہے, اور یہ عوام بھی سوچ رہی ہوگی کہ کیسے اس نے فون کال کی جس پہ بڑے مزے سے وہ بیوی سے بات کرے, کہ جیسے آپس میں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے ڈسکشن ہو رہی ہو. تو اس کو کچھ عرصہ پہلے ہی الگ منتقل کیا گیا تھا. پہلے وہ وہیں پر تھا جہاں سارے قیدیوں کو رکھا جاتا ہے. تو جن مہروں کی وہ بات کر رہا ہے اس میں اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے والے اندر کے لوگ موجود تھے. کالی بھیڑیں پولیس میں بھی ہیں, یہ ہم بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اگر جدید ترین اسلحہ کہیں اور سے نہیں مل رہا, منشیات کہیں اور سے نہیں مل رہی, یا کسی کا ٹریک کہیں سے نہیں مل رہا کرمنل کا, تو پولیس تھانے کو پتہ ہوگا. اور بڑی بڑی کارروائیوں کے اندر پولیس بھی انوالو رہا کرتی ہے. اب بیک گراؤنڈ اٹھا کے دیکھ لیں, اب آپ بھی کرائم سٹوریز کرتے ہیں, میں بھی کرتی ہوں, ہماری فرٹینٹی کے لوگ جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہوتا ہے پیچھے, اندر کے لوگ ضرور شامل ہوتے ہیں. تو یہ جو گینگ کا ذکر کر رہا تھا اس میں بھی بہت سے ایسے ہی لوگ شامل ہیں. اب دیکھیے نا کہ ایک پولیس آفیسر کے مارنے کی پلاننگ, قتل کرنے کی پلاننگ, آن ڈیوٹی پولیس آفیسر ہے, مطلب اس نے جو اپنے دوست کو مروا دیا, اس کے ذہن میں کوئی شرمندگی ندامت نہیں ہے اسے کچھ بھی. دیکھیں نا عوام کی کتنی نفرت مل رہی ہے اس شخص کو. آج تک آپ نے دیکھا ہے کسی کے ساتھ عوام تو لان تان کر رہی ہے, چاہے وہ پاکستان کی ہے چاہے انڈیا کی ہے, بہت زیادہ, کیونکہ غداری کی ہے نا, پھر جو غداری کی سزا اس نے کی وہ پالی. اب آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے. مجھے لگا تھا ایک وقت میں جب احسن شاہ کی یہ خبر آئی کہ بس وائنڈ اپ, کیس ختم, لیکن ابھی مجھے لگتا ہے بہت کچھ سامنے آئے گا, کیونکہ وہ جو بے تحاشا ویڈیوز ہیں جو ہمارے تک بھی پہنچ گئی ہیں, تو پولیس کے پاس کیوں نہیں موجود ہوں گی. مجھے لگتا ہے آڈیو پر کہانی رکنے والی نہیں ہے, ویڈیوز بھی آئیں گی, اور یہ وہی والی ویڈیوز ہیں جو جن کی ایک جھلک ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. اس میں پولیس اپنے آپ کو کلیئر کر رہی ہے کہ ہم لوگ بالکل کلیئر ہیں, صاف ہیں, اور ہماری طرف سے کچھ کرتی ہے پولیس, لیکن میں اس کو 100% اس چیز کو رد نہیں کر سکتی کہ انوالومنٹ کہیں نہ کہیں موجود ہے. پولیس وہاں سے نکلی, کس راستے سے ان کو لے کر جا رہی تھی, کیسے ان کو پتہ چلا کہ یہ رستہ ہوگا, یہاں پہ روکنا ہے, ہم نے یہاں پر گولیاں برسانی ہے, اندر سے کوئی مخبر ہوتا ہے. ورنہ یہ بھی ریکی, جس طرح سے اس نے اپنے دوست کی ریکی کی تھی نا, ان کے ٹائم کی, ان کے روٹ کی, ان کے وہاں تک پہنچنے کی سب ریکی ہو چکی تھی. ورنہ ایسے ہی کوئی نہیں کہ سیدھے آ کے گولیاں مارے اور آپ مر گئے. اب آپ کو لگتا ہے کہ علی رضا کا بھی انکاؤنٹر ہو جائے گا, کیونکہ پولیس کے پاس تو اب کاغذ تیار ہے نا کہ کہیں پہ بھی ملے اسے پکڑ لے یا مار دے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ فوری انکاؤنٹر نہیں ہوگا, اسے پکڑا جائے گا, اسے پکڑ کے کچھ انویسٹیگیشن کی جائے گی, کیونکہ بہت سی اور چیزیں ایسی ہیں جن کو انویسٹیگیٹ کیا جانا بہت ضروری ہے. اگر وہ عوام تک نہیں بھی آئیں گی تو پولیس اپنے طور پر انویسٹیگیشن کرنے کے بعد انکاؤنٹر کر سکتی ہے. شاید عوام کو یہ بتایا جائے کہ فوری انکاؤنٹر ہو گیا, ہم نے کہیں دیکھا گولیاں مار دیں. اچھا, اس میں یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں اس آپ سے کہ آپ نے اتنا عرصہ کرائم پروگرام بھی کیے, پولیس اس میں اپنا مثبت کردار کیوں نہیں ادا کرتی کہ دو دشمنیاں ہیں, دو گھریلو دشمنیاں ہیں,
पुलिस अगर अपना मुस्बत किरदार अदा करे तो इन दोनों दुश्मनियों को ख़त्म नहीं करवा सकती? पुलिस ना कहीं बाइस्ड भी हो जाती है। किसी पुलिस वाले की रिश्तेदारी होगी अमीर बालाश के ख़ानदान के साथ, किसी की दोस्ती होगी एहसन शाह के साथ, किसी का कोई ना कोई राब्ता तीफ़ी भट्ट, गोगी भट्ट से होगा। इस तरह जो अंडरवर्ल्ड में काम करने वाले लोग हैं, ये तो सिर्फ हम लाहौर की बात करें तो ये नाम ले रहे हैं, फिर आप कराची में चले जाएं, उससे आगे पूरे पाकिस्तान की बात कर लें तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई पार्टी या हमदर्दी या दोस्ती के चक्कर में ऐसा नहीं करता, और ऐसा हो भी नहीं सकता। अब अमीर बालाज ने कोशिश की थी कि वो एक पुरअमन शहरी के तौर पर ज़िंदगी गुजारे। आप किसी से भी जाके पूछ लें, आप खुद बल्कि मोहल्ले में पूछ के आए हैं, आप बल्कि मुझे बता रहे थे कि वहाँ एक एक शख्स उसकी बहुत इज्जत करता है, उससे बहुत मोहब्बत करता है, और उसने अपने 1-2 इंटरव्यू में कहा भी है मैं दुश्मनी नहीं चाहता। तो उसका अंजाम क्या हुआ? उस बेचारे इंसान को इस दुनिया से रुखसत कर, आप नहीं भी चाहेंगे तो ऐसी दलदल है जिसमें आपको धकेल दिया जाएगा, वापसी का कोई रास्ता नहीं।